हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू AI बूट कैम्प। आज हम एक प्रीमियम प्रोजेक्ट बनाएंगे जिसका नाम है प्लेजरिज्म चेकर। हम मल्टीपल फाइल्स को रखेंगे फोल्डर में और उनमें जो टेक्स्ट है हम कंपेयर करेंगे, हम चेक करेंगे कि उनमें कितनी सिमिलैरिटी है या फिर उन फाइल्स में कितना प्लेजरिज्म है। तो हमारा जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है प्लेजरिज्म चेकर, जो कि हम अभी इम्प्लीमेंट करेंगे और हम चेक करेंगे कि जो फोल्डर में जितनी फाइल्स हैं हमारे पास उनमें कितनी सिमिलैरिटी है, कितना प्लेजरिज्म मौजूद है। तो सबसे पहले मैं लाइब्रेरी इंपोर्ट कर लेता हूँ। इंपोर्ट ओएस। ओएस नाम से ही आपको अंदाजा हो गया होगा कि हम ओएस जब शॉर्ट फॉर्म लिखते हैं तो ये ओवरऑल हम ऑपरेटिंग सिस्टम को शॉर्ट में हम ओएस कहते हैं। जो ओएस मॉड्यूल है वो हमें फंक्शनैलिटीज प्रोवाइड करता है कि हम ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ इंटरेक्ट कर सकें। उसके बाद जो सेकंड पे मैं इंपोर्ट करूंगा उसका नाम है फ्रॉम sklearn डॉट फीचर एक्सट्रैक्शन डॉट टेक्स्ट इंपोर्ट df idf vectorizer। टी कैपिटल था। TF-IDF वेक्टराइजर जो है ये ट्रांसफॉर्म करता है टेक्स्ट को फीचर वेक्टर में, जो कि यूज किया जाता है फिर एज इनपुट जब हम एज इनपुट प्रोवाइड करते हैं एस्टिमेटर्स को। इसकी सिंपल वर्डिंग में अगर मैं समझाऊं तो जो हमारे पास टेक्स्ट वाला डाटा होता है उसको ये न्यूमेरिकल फॉर्म में कर लेता है। अगर मैं इसको आपको गूगल करके दिखा दूं तो TF-IDF तो ये आप देख सकते हैं कि माउस, द कैट, हाउस, तो जितने वर्ड्स थे वो आपके पास न्यूमेरिकल फॉर्म में आ चुके हैं। तो इन सिंपल वर्ड्स ये हमारे पास नंबर्स में आ जाता है जो कि हम बाद में यूज करते हैं। नेक्स्ट मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ फ्रॉम sklearn डॉट matrices डॉट pairwise इंपोर्ट कोसाइन सिमिलैरिटी। तो हम जो फाइल्स हैं उनमें सिमिलैरिटी जब हम मेजर करेंगे तो हम कोसाइन सिमिलैरिटी को यूज करेंगे और ये हमें बताएगा कि फाइल में कितनी सिमिलैरिटी है। जो टेक्स्ट है या जो इंफॉर्मेशन डाटा वगैरह हमने टेक्स्ट में लिखा हुआ है तो उनमें कितनी सिमिलैरिटी है, कितना जो दो फाइल्स हैं वो कितनी सेम है, कितनी मैचिंग है। नेक्स्ट अब मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ स्टूडेंट फाइल्स, जिसमें फाइल का नाम जो है वो स्टोर हो जाएगा। लिस्ट और फॉर डॉक्यूमेंट इन os डॉट लिस्ट dir। लिस्ट डायरेक्टरी की अगर हम इन्फो देखें तो ये एक रिटर्न हमें करता है एक लिस्ट को कंटेनिंग द नेम्स ऑफ द फाइल्स इन द डायरेक्टरी। तो जो डायरेक्टरी है उसमें जो फाइल्स हैं उनके नाम जो है वो रिटर्न करता है। और यहाँ पर मैं कंडीशन रख लेता हूँ कि मुझे सिर्फ वो फाइल के नाम चाहिए जो कि .txt जिनकी फाइल फॉर्मेट है, क्योंकि मैंने जो टेस्ट करना है, जो प्रोजेक्ट के लिए फाइल्स को यूज करना है वो txt फाइल्स हैं। इसलिए मैं यहाँ पर कंडीशन रख रहा हूँ कि जो txt फाइल फॉर्मेट वाली फाइल्स हैं उनके नाम आप मुझे रिट्रीव करके लिस्ट बनाकर स्टूडेंट फाइल्स में स्टोर कर दें।
तो if dot ends with dot txt, तो अब अगर हम इसको चेक कर लें तो अब आप देख सकते हैं मेरे पास फोल्डर में 4 फाइल्स हैं, रिक्वायरमेंट्स, john.txt, fatima.txt और juma.txt। अब इनका हम डाटा जो है वो रिट्रीव कर लेते हैं। Student notes is equal to open file encoding is equal to UTF 8 dot read for file in student files। तो स्टूडेंट फाइल्स में जो हमारे पास txt फाइल के जो नाम थे वो पड़े हुए थे, उनमें से 1 बाय 1 फाइल का नाम यहाँ पर स्टोर होता जाएगा और हम यहाँ पर इसको ओपन करते जाएंगे। अब अगर इसको मैं चलाकर डिस्प्ले करूं तो स्टूडेंट नोट्स, तो अब आप देख सकते हैं कि /n ये दिखा रहा है कि ये एंड ऑफ द लाइन है, या फिर इसके बाद अगर कोई और टेक्स्ट लिखा होता तो वो अगली लाइन पर डिस्प्ले होता। तो ये एक txt फाइल में डाटा स्टोर्ड है और ये बाकी txt फाइल में हमारे पास डाटा स्टोर्ड है। तो टोटल मेरे पास 4 txt फाइल्स हैं जिसमें मेरे पास ये सारा डाटा जो है वो स्टोर्ड है। अगर इसको मैं फाइल्स आपको दिखा दूं तो ये आप देख सकते हैं fatima.txt में मेरे पास स्टोर्ड है लाइफ इज ऑल अबाउट डूइंग योर बेस्ट इन ट्राइंग टू फाइंड what works out for you and taking most time in trying to pursue those skills। इसी तरह मैं john.txt दिखाऊं, इसमें लिखा हुआ है life is all about finding money and spending on luxury stuffs cause this life is kind of short, trust। और juma.txt में लिखा हुआ है life to me is about finding money and use it on things that makes you happy cause this life is kind of short। तो आप देख सकते हैं इसमें काफी कुछ जो है वो सिमिलर है, ऑलमोस्ट सेम नहीं है लेकिन कुछ सिमिलैरिटी मौजूद है। तो अब इनमें हम चेक करेंगे कि प्लेजरिज्म कितने % प्लेजरिज्म जो है वो फाइल्स में मौजूद है। तो मैं अब एक फंक्शन बनाता हूँ def vectorize, जिसमें हम टेक्स्ट को ट्रांसफॉर्म करेंगे वेक्टर्स में। return tf idf vectorizer dot fit ट्रांसफॉर्म, और यहाँ पर जो टेक्स्ट आएगा ये टेक्स्ट जो है वो मैंने यहाँ पर रख लिया, तो जो टेक्स्ट है वो कन्वर्ट हो जाएगा और हम फॉर्मेट आगे साथ लिख लेते हैं कि हमें एरे जो है वो रिटर्न करे। तो टोटल रिजल्ट जो है वो न्यूमेरिकल होगा और हमें एक एरे जो है वो रिटर्न होगी। नेक्स्ट मैं एक और फंक्शन बनाता हूँ सिमिलैरिटी, जिसमें 2 फाइल्स जो है वो भेजी जाएंगी, तो doc1 और doc2। ये रिटर्न करेगा कोसाइन सिमिलैरिटी।
تو جو دو فائلز ہم فنکشن میں پاس کریں گے ان میں جو سملیرٹی ہوگی، کتنی سملیرٹی ہے وہ یہ ہمیں ریٹرن کر دے گا. نیکسٹ میں ویریبل بناتا ہوں جس میں میں ویکٹرز کو سٹور کر لوں گا. تو میں ابھی فنکشن کال کر لیتا ہوں ویکٹرائز، اور میں یہاں پر جو ڈیٹا ہم نے اسٹوڈنٹ نوٹس میں ہم نے سیو کیا تھا وہ میں پاس کر لیتا ہوں. تو اسٹوڈنٹ نوٹس میں ہمارے پاس جو ہر انڈیکس پہ ڈفرینٹ فائل کے جو ڈیٹا تھا وہ ہمارے پاس اسٹورڈ تھا. تو وہ میں یہاں پر اب پاس کر رہا ہوں فنکشن کو، اور جو رزلٹ ہے وہ ہمارے پاس ارے کی فارم میں ہوگا اور وہ ویکٹرز ویریبل میں اسٹور ہو جائے گا. تو اب میں اس کو رن کرتا ہوں، اور اب اس کو میں اگر ڈسپلے کر کے دیکھوں تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ نیومیریکل ہے، اور اوور آل جو اسٹرکچر ہے وہ ارے اسٹرکچر ہے. نیکسٹ اس کو ہم اب زپ کر لیتے ہیں کہ جو فائل ہے وہ اور فائل کے ساتھ جو ڈیٹا ہے ارے فارمیٹ میں وہ اب ہم زپ کر لیتے ہیں اور اسٹور کر لیتے ہیں اس کو. تو ایس ویکٹرس از اکول ٹو لسٹ زپ اسٹوڈنٹ فائل ویکٹرس. اس کو اگر ہم اب ڈسپلے کر کے دیکھیں تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریکوائرمنٹ ہمارے پاس فائل کا نام ہے، اور ویکٹرز جو وہ ہمارے پاس ارے میں تھا. تو جو ریکوائرمنٹ کا ڈیٹا تھا وہ کنورٹڈ جو فارمیٹ ہے ہمارے پاس وہ اس کے ساتھ ہم نے اسٹور کر لیا. اسی طرح جان ڈاٹ ٹی ایکس ٹی فائل کا نام ہے، اور اس کا جو ڈیٹا تھا وہ ہمارے پاس کچھ یوں ہے، اینڈ سو آن. اسی طرح فاطمہ ڈاٹ ٹی ایکس ٹی اور جوما ڈاٹ ٹی ایکس ٹی، اور اس کا جو ڈیٹا تھا وہ صحیح. نیکسٹ میں ایک ویریبل بنا لیتا ہوں پلیجرزم ریزلٹس، جس میں میں ریزلٹس کو اسٹور کروں گا. تو اس کو میں سیٹ بنا لیتا ہوں. اب ہم فنکشن بناتے ہیں جس میں ہم پلیجرزم کو چیک کریں گے. تو ڈیف چیک پلیجرزم، اور جو ہمارے پاس ویکٹر کے فارم میں ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے اس کو میں گلوبل یہاں کر لیتا ہوں، کیونکہ آؤٹ سائڈ فنکشن ہم نے اس کو ڈکلیئر کیا ہوا، تو یہاں پر میں نے اس کو یوز کرنا ہے. میں گلوبل بنا رہا ہوں ایس ویکٹرس. تو یہ جو ایس ویکٹرس ہے یہ ہمارے پاس گلوبلی ڈکلیئر تھا، اور اس کو ہم نے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ایک لسٹ کے فارم میں اس میں ڈیٹا اسٹور کیا ہوا ہے. نیکسٹ میں فور یوز کر لیتا ہوں، فور لوپ، اور اسٹوڈنٹ اے ٹیکسٹ ویکٹر اے ان ایس ویکٹر. تو ابھی ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس ایس ویکٹر میں فائل کا نام اور ارے کی فارم میں ہمارے پاس ڈیٹا اسٹورڈ ہے. تو ان ادر ورڈز جب میں یہاں پر لوپ میں ایس ویکٹرز یوز کر رہا ہوں تو وہ ہمیں دو چیزیں جو ہے وہ پرووائڈ کر کے دے رہا ہے، ایک فائل کا نام اور دوسرا ارے کا ڈیٹا. تو اس لیے میں نے یہاں پر دو ویریبلس یوز کیے ہیں. نیکسٹ میں کر لیتا ہوں کرنٹ انڈیکس از اکول ٹو نیو نوٹ انڈیکس، اور
तो जो डाटा जिस फॉर्मेट में पड़ा हुआ था, जैसे हमारे पास स्टूडेंट ए टेक्स्ट वेक्टर फॉर एग्जांपल, ये एक हमारे पास डाटा पड़ा हुआ है जिसमें जूमा डॉट टीएक्सटी और उसका डाटा पड़ा हुआ है। तो मैं कंफर्म करूं कि ये किस इंडेक्स पे पड़ा हुआ है। तो मैंने जो टपल प्रोवाइड किया उसमें मैंने स्टूडेंट का नाम या स्टूडेंट जो फाइल थी, फाइल का नाम और एरे जो है वो प्रोवाइड किया, और मुझे रिटर्न में इंडेक्स वैल्यू जो है वो रिटर्न होगी और वो इंडेक्स वैल्यू यहाँ पर स्टोर हो जाएगी। अगर मैं इसको यूं कर लूँ, प्रिंट करंट इंडेक्स, तो यहाँ पर आप देख सकेंगे कि मेरे पास ट्रेंड में इंडेक्स वैल्यूज जो है वो रिटर्न होगी। नेक्स्ट मैं कर लेता हूँ, मैं एक और फॉर लूप यूज करता हूँ, फॉर स्टूडेंट बी और टेक्स्ट वेक्टर बी इन न्यू। ओके, मैंने यहाँ पर न्यू वेक्टर की कॉपी बनानी थी और वेक्टर डॉट कॉपी। मैं यहाँ पर न्यू वेक्टर्स इसलिए बना रहा हूँ कि इसमें मैं कुछ चेंजेस करूँगा और मैं चाहता हूँ कि वो चेंजेस जो है वो ओरिजिनल जो हमारे पास डाटा जहाँ पड़ा हुआ है तो उस पर फर्क ना पड़े। इसलिए मैंने यहाँ पर एक कॉपी बनाई है और उस कॉपी को मैंने न्यू वेक्टर्स में स्टोर कर लिया। तो फॉर लूप स्टूडेंट बी टेक्स्ट वेक्टर बी और इन न्यू वेक्टर्स। तो अब होगा कुछ यूं कि हमारे पास नेस्टेड फॉर लूप मैंने इसलिए यूज किया है कि जो फाइल है, हमारे पास 4 फाइल्स हैं, तो पहली फाइल जो है उसका कंपैरिजन होगा बाकी 3 फाइल्स के साथ, या बाकी जितनी फाइल्स हमारे पास फोल्डर में पड़ी होंगी उन सब के साथ हमने कंपैरिजन करना है। तो इसलिए मैंने 2 फॉर लूप को यूज किया। पहला लूप जो है वो 1 बाय 1 फाइल को, जब स्टूडेंट ए है वो 1 बाय 1 फाइल बनाएगा कि वो फाइल को चेक करेगा बाकी सब फाइल्स के साथ। तो सब फाइल्स के साथ चेक करने के लिए मैंने नेस्टेड फॉर लूप यूज किया है। तो नेस्टेड में अब मैं यूज कर लेता हूँ सिम स्कोर, जिसमें मैं सिमिलैरिटी स्कोर स्टोर करूंगा, इज इक्वल टू सिमिलैरिटी और सिमिलैरिटी में मैं यूज कर लेता हूँ टेक्स्ट वेक्टर ए और टेक्स्ट वेक्टर बी। तो मैंने 2 चीजें जो है 2 एरेज पास की हैं सिमिलैरिटी फंक्शन को, और सिमिलैरिटी फंक्शन हम देख चुके हैं कि वो हमें रिटर्न करके देगा सिमिलैरिटी बिटवीन 2 फाइल्स, या हमें प्लेजरिज्म स्कोर जो है वो रिटर्न करके देगा। नेक्स्ट मैं कर लेता हूँ स्टूडेंट पेयर और इज इक्वल टू, यहाँ पर मैं एक ट्रिपल जो है वो स्टोर कर लेता हूँ। तो स्टूडेंट ए और स्टूडेंट बी, तो जिन स्टूडेंट्स के दरमियान कंपैरिजन हो रहा है, जो जिन फाइल्स का डाटा कंपेयर हो रहा है, तो उन फाइल का नाम जो है वो मैं यहाँ पर स्टोर कर रहा हूँ, और इसको मैं सॉर्ट भी कर लेता हूँ नाम को।
نیکسٹ میں پرنٹ کر لیتا ہوں بیٹر انڈرسٹینڈنگ کے لیے سملیرٹی اور اس کو بھی میں ساتھ میں پرنٹ کر لیتا ہوں. اور اس کے بعد پھر میں ویریبل بناتا ہوں اسکور جس میں اسٹوڈنٹ پیئر 0 جو پہلا بندہ ہے اور اسٹوڈنٹ پیئر 1 جو کہ دوسرا بندہ ہے. ان ادر ورڈز جو پہلی فائل ہے اور جو دوسری فائل ہے ان کا جو اسکور ہے سملیرٹی اسکور تو یہ ہم ڈسپلے کریں گے جس میں ہمارے پاس جو فائل کے نام ہے وہ اور سملیرٹی اسکور یا پلیجرزم اسکور جو ہے وہ ساتھ میں ہمیں ڈسپلے ہوگا. فی الحال میں اس کو سیو کر لیتا ہوں پلیجرزم ریزلٹس میں جو ہم نے سیٹ بنایا تھا ایمٹی سیٹ. یہ ڈاٹ ایڈ اور اس کے بعد پھر ہم ریٹرن کر لیتے ہیں پلیجرزم ریزلٹس. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس ڈیٹا جو ہے وہ کس طرح ہے. تو فار ڈیٹا ان چیک پلیجرزم ٹرینڈ ڈیٹا ہمارے پاس کچھ ایشو آ رہا ہے کہ انہیشبل ٹائپ نپائی ڈاٹ اینڈ ارے. تو اسٹوڈنٹ اے ٹیکسٹ ویکٹر اے ایس ویکٹرس اس کے بعد نیو ویکٹرس ایس ویکٹرس ڈاٹ کاپی کرنٹ انڈیکس از اکول ٹو نیو ویکٹرس ڈاٹ انڈیکس. تو جو ایرر ہمارے پاس آ رہا ہے وہ ہے انہیشبل ٹائپ نمپائی ڈاٹ این ڈی ارے. اور اس کی ریزن یہ ہے کہ یہاں پر میں نے جو ڈیٹا سٹور کرنا ہے میں نے سملیرٹی اسکور میں وہ ہے فرام انڈیکس 0 1. اور اس کو ابھی میں سمجھاتا ہوں کہ یہ ہمارے پاس میں نے یہ کیوں یوز کیا. تو اوور آل ہمارے پاس ڈیٹا جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈسپلے ہو چکا ہے جس میں آپ جو 1 دیکھ رہے ہیں وہ کمپیریزن ہے بٹوین requirements ڈاٹ ٹی ایکس ٹی اینڈ requirements ڈاٹ ٹی ایکس ٹی. جب سیم فائل میں ہی کمپیریزن ہوگا تو obviously رزلٹ جو ہے وہ 100% ہی آئے گا. جب چیک ہوا جان ڈاٹ ٹی ایکس ٹی اور requirements ڈاٹ ٹی ایکس ٹی تو requirement ڈاٹ ٹی ایکس ٹی میں ہم نے صرف ایس کے لرن اور اس کا ورژن لکھا ہوا تھا تو obviously ان میں کوئی سملیرٹی نہیں ہے. اینڈ سو آن requirements ڈاٹ ٹی ایکس ٹی کافی ڈفرینٹ ٹیکسٹ ہے تو اس میں کچھ میچنگ ہمارے پاس نہیں پڑا ہوا تھا. جب کمپیریزن ہوا ہمارا یہاں تک جان ڈاٹ ٹی ایکس ٹی اور جان ڈاٹ ٹی ایکس ٹی کا کمپیریزن ہو تو اگین ہمارے پاس رزلٹ جو ہے وہ 1 آیا. ان ادر ورڈز 100% سیم آیا. لیکن جب فاطمہ ڈاٹ ٹی ایکس ٹی اور جان ڈاٹ ٹی ایکس ٹی میں کمپیریزن ہوا تو ہمارے پاس رزلٹ جو ہے وہ چینج ہے.
0.16 یا 16% ہمارے پاس جو سملیرٹی ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملی. 16% پلیجرزم ہمیں دیکھنے کو ملی. اسی طرح ہمارے پاس جو باقی فائلز میں کمپیریزن ہے جیسے john.txt juma.txt تو ہمارے پاس رزلٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے جو اوپر ہم نے کمپیریزن دیکھا اس کے مطابق. تو john.txt اور juma.txt میں کمپیریزن جو ہے وہ ہے سملیرٹی جو ہے وہ 57% ہے. اسی طرح ہمارے پاس باقی جو فائلز تھی ان میں جو کمپیریزن ہے وہ ڈسپلے ہو رہا ہے. لاسٹ میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو رزلٹ ہے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ fatima.txt john.txt میں جو سملیرٹی اسکور ہے وہ 16% ہے. فاطمہ اور فاطمہ جو ہے یہ 1 مطلب 100%، اور fatima.txt ریکوائرمنٹس میں 0%. تو جو فائلز ہمارے پاس جتنی فائلز تھیں ان سب کا کمپیریزن جو ہے وہ ہم یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. اس میں ہمارے پاس کافی جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں ریکوائرمنٹس کی جو فائل ہے وہ آپس میں کمپیئر ہو رہی ہے اور رزلٹ میرے پاس 1 آ رہا ہے john.txt رزلٹ 1. تو میں کرنٹ انڈیکس جو ہے اس کو ڈیلیٹ کر لیتا ہوں تاکہ میرے پاس جو آپس میں سیم فائل میں کمپیریزن ہے وہ نہ آئے. تو ڈیل اور نیو ویکٹرز کرنٹ انڈیکس. تو اب ہمارے پاس جو سیم فائلز تھی ان میں کمپیریزن نہیں ہو رہا. تو آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ اگر سیم فائل میں کمپیریزن چاہتے ہیں تو آپ اس لائن کو نہ لکھیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ نہ آئے کمپیریزن سیم فائل میں کے درمیان تو آپ اس کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں ہم کہ میں نے یہ 0 اور 1 کیوں لکھا تھا. میں یہاں پر پرنٹ کرتا ہوں. اگر میں ان کو کمنٹ کر دوں تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے وہ کچھ یوں ہے. تو اس میں سے اسپیسیفک ڈیٹا جو ہے وہ ہم نے کلیکٹ کی ہے اور اس کے بعد پھر ہم نے اسٹور کی ہے سملر یا سملیرٹی اسکور میں. اگر میں یہاں سے پرنٹ سے 0 1 ہٹا دوں تب آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس لسٹ میں ڈیٹا پڑا ہوا ہے. نیسٹڈ لسٹ میں ہمارے پاس ڈیٹا موجود ہے. اور تھوڑا اسپیسیفک کرنے کے لیے میں نے 0 اگر صرف لکھتا ہوں اور اب میرے پاس ڈسپلے جو ہے وہ جو اندر لسٹ موجود تھی وہ ڈسپلے ہو رہی ہے. اور اس میں سے اب جو نیسٹڈ لسٹ کو ہم نے ایکسیس کر لیا، اب نیسٹڈ لسٹ میں سے میں نے جو اسپیسیفک ڈیٹا موجود ہے جہاں پر وہ ریٹریو کرنا ہے. تو ایک چیز اگر آپ غور سے دیکھیں جو سٹارٹنگ میں آپ شاید کنفیوز ہو جائیں، تو یہاں سے اگر آپ دیکھیں کہ نیسٹڈ لسٹ کو ہم نے ایکسیس کر لیا اور اس میں جو سکور پڑا ہوا ہے وہ ہمارے پاس جو ڈفرینٹ فائل کا سکور ہے کمپیریزن کے بعد وہ سیکنڈ انڈیکس پہ ہے یا انڈیکس نمبر 1 پر موجود ہے. یہ پہلی لسٹ ہے، یہ سیکنڈ لسٹ ہے یا سیکنڈ کمپیریزن ہے، اینڈ سو آن ہمارے پاس باقی کمپیریزن ہے. تو انڈیکس نمبر 1 پہ ہمارے پاس جو سملیرٹی سکور ہے وہ سٹورڈ ہے. اس لیے یہاں پر 0 لکھا تاکہ ہم نیسٹڈ لسٹ کو ایکسیس کر سکیں، اور ہم 1 لکھ رہے ہیں تاکہ جہاں پر سملیرٹی سکور بٹوین 2 ڈفرنٹ فائلز ہمارے پاس موجود ہے وہ انڈیکس نمبر 1 ہے. تو اس لیے ہم 0 لکھ لیں تاکہ نیسٹڈ لسٹ کو
एक्सेस कर सकें और 1 लिख रहे हैं ताकि जो हमारे पास सिमिलैरिटी स्कोर वैल्यू है वो रिट्रीव हो जाए और वो फिर सिमिलैरिटी स्कोर में स्टोर हो जाए, और सिमिलैरिटी स्कोर को हमने फिर आगे यूज़ किया यहाँ पर ताकि स्टूडेंट पेयर 0 या जो फर्स्ट फाइल और सेकंड फाइल है और इनके दरमियान का जो स्कोर है सिमिलैरिटी स्कोर, प्लेजरिज्म स्कोर, वो हमारे पास डबल बनकर इस स्कोर में स्टोर हो जाए और वो जो स्कोर है ओवरऑल वो हमने ऐड कर लिया प्लेजरिज्म रिजल्ट्स, जो एक हमने एम्प्टी सेट रखा हुआ था स्टार्ट में ये तो इसमें, और उसके बाद फिर हमने डाटा को डिस्प्ले कर दिया। इसको अगर मैं अब कमेंट कर लेता हूँ तो ये हमारे पास ओवरऑल सारा डाटा था, और उनके दरमियान प्लेजरिज्म कितना है वो भी हम देख सकते हैं कि फाइल्स में कितनी सिमिलैरिटी है और कितना प्लेजरिज्म है। तो आप इसमें अपने C++ या कोई भी लैंग्वेज के फाइल्स हैं वो स्टोर कर रहे हैं और उसको भी आप चेक कर सकते हैं, उनके दरमियान सिमिलैरिटी देख सकते हैं। और ये काफ़ी एक सिंपल और काफ़ी अमेजिंग सा एक प्रोजेक्ट था कि आप जो स्टूडेंट्स के सारी फाइल्स हैं उनको आप एक फोल्डर में रखें और उन सारी फाइल्स को आप एट अ टाइम देख सकते हैं कि कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कॉपी किया है टास्क, असाइनमेंट, क्विज वगैरह। तो ये काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल होगा और ये सीखने के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है। तो ये एक सिंपल सा एक प्रोजेक्ट था जो कि हमने किया, और आई होप कि आपको ये प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा लगा होगा। और अगर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन हो तो काइंडली आप कमेंट में बता सकते हैं कि कोई कन्फ्यूजन अगर आपको है तो वो कन्फ्यूजन क्या है। और अगर आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा, आसान लगा, तो इस वीडियो को, इस प्रोजेक्ट को थम्स अप ज़रूर करें और काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो बाकी प्रीमियम प्रोजेक्ट्स हैं वो आप टाइम पर देख सकें। तो मिलते हैं अगले पार्ट में या फिर अगले प्रोजेक्ट में।